अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का फजल करम हो आप सब पर। आज का मेरे बात करने का मौजू है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के दरमियान मुलाकात। एक मर्तबा एक शख्स ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा कि ए मूसा, इस दुनिया में सबसे ज़्यादा इल्म कौन रखता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया। इसके दो जवाब मुझे याद पड़ते हैं कि एक कहा कि नहीं और एक कहा मुझसे ज़्यादा कोई नहीं। तो जो भी उनके जवाब थे, अल्लाह ताला को उनका जवाब पसंद नहीं आया। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, इस दुनिया में मेरा एक ऐसा बंदा है जिसके पास तुझसे ज़्यादा इल्म है। अब देखें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान ये नहीं कहा कि मेरे ऊपर तो नबूवत आई, मैं तो एक नबी हूँ, इतनी बड़ी उम्मत का नबी हूँ कि मेरे पास तो बहुत ज़्यादा इल्म है। नहीं, अल्लाह ताला से फरमाने लगे, ए अल्लाह, उस बंदे से मुझे मिला दे, मैं उस बंदे से इल्म हासिल करना चाहता हूँ, उस बंदे से मुझे मिला दे। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम लोग एक मछली ले जाओ, उसको टोकरी में डालकर ले जाओ, जिस जगह पर वो मछली जिंदा हो जाए तो समझ लेना वही तुम्हारा मकाम है, वही तुम्हारा ठिकाना है। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम दोनों चल देते हैं। सफ़र शुरू हो जाता है। चलते चलते रास्ते में एक जंगल आता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम थक जाते हैं और वहाँ पर एक दरख्त के नीचे आराम करने लग जाते हैं। जैसे ही आराम करते हैं तो उन पर नींद तारी हो जाती है। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम वज़ू करने के लिए जैसे ही समंदर का पानी लेते हैं, जैसे ही वो वज़ू करते हैं, वज़ू के पानी के छींटे जैसे ही उस मछली पर पड़ते हैं, वो मछली ज़िंदा हो जाती है और पानी को फाड़ती हुई, यानी पानी से गुज़रती हुई, सामने एक जज़ीरा नुमा जगह होती है, उस पर चली जाती है। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जाग जाते हैं, लेकिन हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताना भूल जाते हैं। अब दोनों फिर सफ़र शुरू कर देते हैं। अब देखें 24 घंटे का सफ़र, इससे भी लंबा 24 घंटे सफ़र आगे चले जाते हैं। 24 घंटे मायने रखते हैं, 24 घंटे आगे चले जाते हैं। तो फिर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को याद आता है कि ए मूसा, वो मछली तो वहीं ज़िंदा हो गई थी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, अरे वही तो हमारी मंजिल थी, वही तो हमारा ठिकाना था, चलो अब फिर वापस चलते हैं। अब फिर वापस आते हैं। देखें 24 घंटे गए, फिर वापस आए भूखे प्यासे, लेकिन फिर भी इल्म की तलब देखें क्या चीज़ है कि मैंने उस शख्स से इल्म हासिल करना ही है कि जो अल्लाह ने मुझसे ज़्यादा उसे दिया है। अब फिर वो वापस आते हैं। वहाँ पर देखते हैं कि एक दरख्त के नीचे एक बुजुर्ग लेटे हैं, उन्होंने ऊपर चादर ली हुई है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आकर कहते हैं, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब वो जवाब देते हैं, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब देखें हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा कि तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, कोई खाना पानी कुछ नहीं पूछा। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी ये नहीं कहा कि मैं भूखा हूँ, हम तुम्हारे मेहमान हैं, हमें कुछ दे। नहीं, देखें इल्म। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम पूछते हैं कि तू कौन है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, मैं मूसा, हज़रत मूसा, अल्लाह का नबी। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कहते हैं कि बनी इसराइल वाला मूसा। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, जी हाँ। अब हज़रत ये नहीं कहा कि मुझे भूख लगी है, कुछ नहीं कहा। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अल्लाह के बंदे, जो तेरे पास इल्म है वो मुझे दे दे। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम क्या जवाब देते हैं कि ए मूसा, मैं तुझे इल्म तो दे दूं, लेकिन तू मेरे साथ चलने के लिए कभी राज़ी नहीं होगा, तू मेरी बात पर कभी नहीं अमल कर सकता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा, बल्कि कहा, वादा किया कि जैसा आप कहेंगे मैं वैसा करूँगा, लेकिन मुझे इल्म चाहिए, जो अल्लाह ने आपको दिया है ना, मुझे बस वो इल्म चाहिए। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम फिर कहते हैं कि ए मूसा, तू मेरे साथ चलने पर राज़ी नहीं होगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, तू चल तो सही, मैं वादा करता हूँ जैसा तू कहेगा मैं वैसा ही करूँगा। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कहते हैं कि ए मूसा, क्या तू मुझ पर सब्र करेगा। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कहते हैं, जी हाँ, मैं सब्र करूँगा। अब दोनों एक कश्ती में सवार हो जाते हैं।
کشتی روانہ ہو جاتی ہے. حضرت شعیب علیہ السلام بھی ساتھ ہوتے ہیں. تینوں کشتی پر سوار ہو کر کشتی روانہ ہو جاتی ہے. جب آگے جو کشتی والے ملا ہوتے ہیں وہ حضرت خضر علیہ السلام کو پہچان لیتے ہیں, ان کا اکرام کرتے ہیں اور پیسے وغیرہ نہیں لیتے. جب آگے جاتے ہیں تو حضرت خضر علیہ السلام کیا کرتے ہیں, کشتی کا ایک تختہ توڑ دیتے ہیں. ایک تختہ جیسے ہی توڑتے ہیں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام بول پڑتے ہیں کہ اے اللہ کے بندے, تو کیسا انسان ہے کہ انہوں نے تجھ سے پیسے بھی نہیں لیے اور تو ہے کہ ان کی کشتی میں نقص ڈال دیا تو نے. تو حضرت خضر علیہ السلام کہتے ہیں میں نے کہا نہیں تھا تو میرے ساتھ صبر نہیں کرے گا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر معذرت کرنے لگ جاتے ہیں, کہتے ہیں ٹھیک ہے اب میں کوئی سوال نہیں کروں گا. ٹھیک ہے, اب آگے جاتے ہیں. آگے جیسے ہی آگے جاتے ہیں, آگے دو بچے کھیل رہے ہوتے ہیں گلی میں, دو چھوٹے بچے کھیل رہے ہوتے ہیں. اب حضرت خضر علیہ السلام کیا کرتے ہیں, ان میں سے ایک بچے کو قتل کر دیتے ہیں. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی شریعت یاد آ جاتی ہے. کہتے ہیں کہ اے اللہ کے بندے, تو کیسا انسان ہے کہ تجھے پتہ بھی ہے شریعت میں قتل کرنا حرام ہے, تو نے ایک معصوم بچے کی جان لے لی. تو حضرت خضر علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں نے کہا نہیں تھا تو میرے ساتھ صبر نہیں کرے گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر معذرت کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے اللہ کے بندے, اب سوال نہیں کروں گا, تو مجھے علم دے دے بس. پھر آگے جاتے ہیں, آگے کوئی بستی ہوتی ہے, کوئی بخیلوں کی بستی ہوتی ہے. اب دیکھیں 24 گھنٹے آگے گئے, واپس آئے, نہ کچھ کھایا نہ پیا. تو ظاہر سی بات ہے بھوک لگی, ان لوگوں سے کھانا مانگا, انہوں نے کھانا نہیں دیا. آگے جاتے ہیں تو وہاں پر ایک دیوار ٹیڑھی ہوئی پڑی ہوتی ہے, یعنی گرنے والی ہوئی پڑی ہوتی ہے. تو حضرت خضر علیہ السلام کیا کرتے ہیں, اس دیوار کو سیدھی کر دیتے ہیں. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں کھانا تک نہیں دیا, پانی تک نہیں دیا, اور تو ان کی دیواریں ٹھیک کر رہا ہے, تو کیسا بندہ ہے. تو اب حضرت خضر علیہ السلام کہتے ہیں تو جانتا ہے میں نے کشتی کا تختہ کیوں توڑا تھا, کیونکہ آگے ایک ظالم بادشاہ تھا جو بے جرم معصوم لوگوں کی کشتیوں کے مال کو لوٹ لیتا تھا. میں نے کشتی میں نقص اس لیے ڈال دیا کہ وہ سمجھے کہ اس کشتی میں نقص ہے اور یہ ناقص ہے تاکہ وہ لوٹ نہ سکے. نمبر 2, تو جانتا ہے کہ میں نے اس بچے کو کیوں قتل کیا, کیونکہ اگر وہ بچہ بڑا ہو جاتا, جوان ہو جاتا, تو وہ اپنے والدین کو کفر کے راستے پر لگا دیتا. وہ اپنے والدین کو اللہ کی راہ سے ہٹا کر کفر کے راستے پر لگا دیتا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو نیک اولاد دینے کا ارادہ فرمایا, اس لیے میں نے اس بچے کا قتل کر دیا. نمبر 3, تو جانتا ہے میں نے دیوار کو سیدھا کیوں کیا, کیونکہ اس دیوار کے نیچے 2 یتیم بچوں کا زیور وغیرہ ان کا مال تھا, اور اگر وہ دیوار گر جاتی تو بستی والے کھدائی کے دوران ان کا سارا مال کھا جاتے. تو لہٰذا میں نے دیوار اس لیے سیدھی کی تاکہ وہ بچے اپنے حق سے محروم نہ رہیں اور ان کو ان کا حق مل جائے. اور میں نے کہا تھا نا تو میرے ساتھ صبر نہیں کر سکے گا, اب بس تیری اور میری ملاقات یہیں تک کی تھی. اب دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کتنے سوال پوچھے, یعنی وہ صبر نہیں کر سکے. تو ان کی اور حضرت خضر علیہ السلام کی ملاقات ختم ہو گئی. تو اب دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر موسیٰ علیہ السلام سوال نہ کرتے تو نہ جانے ہمیں کتنے خدا کے راز معلوم ہو جاتے, کتنی خدائی ہم پر ظاہر ہو جاتی. اب دیکھیں علم کی تڑپ کیا چیز ہے کہ وہ اتنی دور گئے علم حاصل کرنے کے لیے. انہوں نے فرمایا کہ اگر مجھے اپنی قوم میں واپس نہ بھی جانا پڑا میں علم کو ضرور حاصل کروں گا. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بڑے بڑے اولیاء کرام سے اپنا تعلق جوڑیں, بڑے بڑے استاذہ سے اپنا تعلق جوڑیں تاکہ ہم مزید سے مزید علم مل سکے. میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سچے دل سے علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میری آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا. خدا حافظ.